रियासत कर्नाटक के मैंगलोर में एक रिजॉर्ट में तैराकी के दौरान डूब जाने से 3 खवातीन की मौत हो गई है। ज़राए ने बताया है कि बेंगलोर की 3 नौजवान खवातीन छुट्टियां गुजारने की गर्ज से मैंगलोर के मज़ाफ़ात में वाक़े वास्को बीच रिजॉर्ट पहुंची थी। इतवार की सुबह तकरीबन 10 बजे उन्होंने स्विमिंग करना शुरू की, लेकिन कुछ देर बाद ही वो डूब गई। शुबा है कि नौजवान खवातीन तैराकी से वाकिफ नहीं थी, इसी वजह से डूब गई क्योंकि स्विमिंग पूल 6 फीट से ज़्यादा गहरा था। इस वाक़े का इल्म होने पर अलाल पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू की है। सिटी पुलिस कमिश्नर अनुपम अग्रवाल ने भी जाए वक़्फ़ों का मुआयना किया है। तीनों का तैराकी के दौरान डूब जाने का ये वाक़या वहाँ लगे CCTV कैमरों में कैद हो गया। जब लड़कियों के वालिदैन को इतला दी गई तो वो भी रिजॉर्ट पहुँचे और बेटियों की नाशें देखकर सदमे का शिकार हो गए। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि हज़ारों रुपये वसूल करने के बावजूद भी रिजॉर्ट्स और होटलों में हिफाजती सहूलियात मैसर नहीं है और ये सानेहा उसी का नतीजा है। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने महाविकास अघाड़ी के लिए इंतखाबी मुहिम चलाते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर तनकीद करते हुए कहा कि पीएम गैर मुल्की दौरे पर रवाना हो गए हैं। इसका मतलब है कि बीजेपी और वज़ीर आज़म मोदी अपनी शिकस्त तस्लीम कर चुके हैं। महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात से कबल महाविकास अघाड़ी के लिए तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने इंतखाबी मुहिम चलाई। तरी असना उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि बीजेपी अवाम से किए गए वादों को पूरा करने में नाकाम रही है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने मोदी पर तंज करते हुए ये भी कहा कि अगर झूठ बोलने का मुकाबला मुनक्किद हुआ तो नरेंद्र मोदी को पहला इनाम मिल जाएगा। चीफ मिनिस्टर ने अपने खिताब में कहा कि महाराष्ट्र में इंतखाबी मुहिम का आज आखिरी दिन है और वज़ीर आज़म मोदी गैर मुल्की दौरे पर रवाना हो गए हैं। इसका मतलब है कि बीजेपी और वज़ीर आज़म मोदी अपनी शिकस्त तस्लीम कर चुके हैं और मैदान जंग को छोड़ चुके हैं। कुल-हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने धूलिया में एक इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए कहा कि महाराष्ट्र असेंबली में अक़लियतों की नुमाइंदगी के लिए ज़रूरी है कि मजलिस को कामयाब किया जाए। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने धूलिया में मजलिस के उम्मीदवार फारूक शाह के हक़ में इंतखाबी मुहिम के एक हिस्से के तौर पर ज़बरदस्त इंतखाबी जलसे से खिताब किया। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र असेंबली में अक़लियतों की नुमाइंदगी के लिए ज़रूरी है कि मजलिस को कामयाब किया जाए। असेंबली इंतखाबात में मजलिस के 16 उम्मीदवार इंतखाबी मैदान में हैं। उनका कहना था कि जारी असेंबली इंतखाबात में महाराष्ट्र की अवाम को दोस्त और दुश्मन, हमदर्द और रहज़न को पहचानने की ज़रूरत है और उन्हें बर्बाद करने वालों को वोट ना देने की भी ज़रूरत है। बैरिस्टर ओवैसी ने मोहब्बत को फ़रोग़ देने वालों को वोट देने की अपील की है। उनका कहना था कि नफ़रत को ख़त्म करने मजलिस के उम्मीदवारों को भारी अक्सरियत से कामयाब किया जाए, क्योंकि इत्तेहाद ज़िंदगी और इंतशार मौत है। हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली में पीर की सुबह शदीद फ़िज़ाई आलूदगी देखी गई। कई इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स 500 से ज़्यादा रहा। लोगों ने सांस लेने में दुश्वारियों की शिकायत की। ज़राए ने बताया कि दिल्ली और NCR के अलावा कई इलाके शदीद फ़िज़ाई आलूदगी से दो चार हैं। लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। पीर की सुबह 7 बजे हवा का मियार 483 रिकॉर्ड किया गया था। CPCB के मुताबिक शदीद फ़िज़ाई आलूदगी सेहतमंद अफराद के लिए ख़तरात का बाअस बनती है और ये उन लोगों पर शदीद असर करता है जो पहले से सेहत के मसाइल से दो चार हैं। दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने फ़िज़ाई आलूदगी को मद्देनज़र रखते हुए मुसाफिरीन को मशवरा दिया है कि वह परवाज़ों की मालूमात के लिए मुताल्लिक़ा एयरलाइन से राब्ता करें। दिल्ली में बिगड़ती हुई फ़िज़ाई हालत को देखते हुए ग्रेव का 4 मरहला नाफिज कर दिया गया है और कई पाबंदियां लगाई गई हैं। दिल्ली में ट्रकों के दाखिले पर भी पाबंदी लगा दी गई है। ज़रूरी सामान ले जाने वाले या ज़रूरी खिदमात फराहम करने वाले या फिर तमाम CNG या इलेक्ट्रिक ट्रक ही दिल्ली में दाखिल हो सकते हैं। दिल्ली की वज़ीर आला आतिशी ने सोशल मीडिया पर कहा कि ग्रेव 4 के चौथे मरहले के निफाज के साथ ही 10वीं और 12वीं के अलावा तमाम तलबा के लिए स्कूल्स बंद कर दिए गए हैं। तमाम स्कूल अगले अहकामात तक ऑनलाइन क्लासेस का इनेकाद करेंगे। संगारेड्डी जिले के अमीनपुर म्यूनिसिपैलिटी में हाइड्रा ने निदामी कार्रवाई करते हुए खैर खान तामीरात को मस्मार कर दिया है।
ذرائع نے بتایا کہ ہائیڈرا کی ٹیمیں پیر کی صبح امینپور میونسپلٹی کے وندنا پوری کالونی پہنچی، جہاں پر سروے نمبر 848 کی غیر قانونی تعمیرات کو مسمار کر دیا گیا۔ سڑک پر قبضہ کرنے والے گھروں کو زمیندوز کیا گیا ہے۔ ہائیڈرا کے عہدیداروں نے بھاری مشنریز کے ساتھ انہدامی کارروائی انجام دی۔ کشیدگی کو روکنے کے لیے بڑی تعداد میں پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا گیا تھا۔ دریں اثنا ہائیڈرا کے انہدامی کارروائی پر لوگوں کی جانب سے سخت مخالفت بھی کی گئی۔ ان کا گھر مسمار کیے جانے کے خوف سے انہوں نے اس اقدام کی مذمت کی ہے۔ واضح ہے کہ کئی مقامات پر ہائیڈرا کی انہدامی کی مخالفت کی جا رہی ہے اور بہت سے لوگ عدالتوں سے رجوع ہو رہے ہیں۔ عدالت نے ہائیڈرا کی قانونی حیثیت پر بھی سوال اٹھائے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، جیو 99 پر روک لگانے کے لیے ہائی کورٹ میں عرضیاں بھی دائر کی گئی ہیں۔ ریاست آندھرا پردیش کے وشاکھاپٹنم میں اسکول کو تاخیر سے آنے پر 18 طالبات کے بال کاٹ دینے کا واقعہ پیش آیا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ وشاکھاپٹنم ضلع کے مدگلا منڈل میں واقع KGVV ہاسٹل میں پانی دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے طالبات صبح ہونے والے اسمبلی پروگرام میں شریک نہیں ہوئی۔ انچارج پرسنا کماری نے تاخیر سے آنے پر طالبات کو دھوپ میں کھڑا کیا اور پھر دوپہر کے کھانے کے وقفے کے دوران 18 طالبات کے بال کاٹے گئے۔ طالبات نے اس واقعے کی شکایت اپنے والدین سے کی۔ والدین نے اس واقعے پر اپنے شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ طلباء کے ساتھ ظالمانہ سلوک کرنے والی پرسنا کماری کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ طلباء یونینیں بھی اس کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ طالبات کے بال کاٹنے کے اس واقعے نے ضلع بھر میں سنسنی پھیلا دی ہے۔ محکمہ تعلیم نے تحقیقات کا آغاز کیا ہے۔ تلنگانہ حکومت اور پولیس کے خلاف شکایت درج کروانے کے لیے لاگا چرلا فارما متاثرین کے اہل خانہ دہلی میں قومی انسانی حقوق کمیشن کے دفتر پہنچے۔ لاگا چرلا فارما متاثرین کے اہل خانہ پیر کو دہلی میں قومی انسانی حقوق کمیشن کے دفتر پہنچے۔ متاثرین کے اہل خانہ کی جانب سے حکومت اور پولیس کی بدعمالیوں کے خلاف شکایت درج کروائی جائے گی۔ ان کے ہمراہ سابق وزیر و MLC ستیہ راٹھوڑ، MLA گوا لکشمی، سابق MP M کویتا، سابق MLA ہری پریا نائک، سابق ZPTC چیئرمین T اما بھی انسانی حقوق کمیشن کے چیئرمین سے ملاقات کریں گے۔ دوسری جانب BRS کے کارگزار صدر بھی ورنگل حلقے کے لاگا چرلا کے متاثرین سے ہمدردی کے لیے دہلی پہنچے ہیں۔ BRS کے کارگزار صدر KTR آج سے پہر 3 بجے دہلی کے کانسٹیٹیوشن کلب میں لاگا چرلا کے متاثرین پر کانگریس حکومت کی جانب سے کیے گئے مظالم اور تشدد پر ایک پریزنٹیشن دیں گے اور پریس کانفرنس سے بھی خطاب کریں گے۔ لوک سبھا کے قائد اپوزیشن راہل گاندھی نے BJP کے ایک ہے تو محفوظ ہے نعرے کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ دھراوی پروجیکٹ اڈانی کے فائدے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ کانگریس رہنما راہل گاندھی نے پیر کو ممبئی میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مہاراشٹر کے اسمبلی انتخابات کو ارب پتی مفادات اور غریبوں کے درمیان مقابلہ قرار دیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ اڈانی کو منتقل کی جانے والی زمین کی قیمت 1 لاکھ کروڑ روپے ہے، جو صرف وزیر اعظم نریندر مودی کے ساتھ ان کے قریبی تعلقات کی وجہ سے انہیں فراہم کی گئی ہے۔ راہل گاندھی نے دھراوی ری ڈیولپمنٹ پروجیکٹ میں ٹینڈرنگ کے عمل پر بھی شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یہ ارب پتی کے مفادات کے تحفظ کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ انہوں نے مرکزی ایجنسیوں پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ صنعت کاروں پر دباؤ ڈال رہی ہیں کہ وہ اپنے منصوبوں کو حکومت کی پسندیدہ کاروباری شخصیات کے حوالے کر دیں۔ راہل گاندھی نے BJP کی جانب سے دیے جا رہے نعرے ایک ہے تو محفوظ ہے کا بھی مذاق اڑایا ہے اور کہا ہے کہ بنیادی طور پر صنعت کار گوتم اڈانی کو دھراوی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے ذریعے 1 لاکھ کروڑ روپے کی اراضی حاصل کرنے میں مدد کرنے کے لیے یہ نعرہ دیا گیا ہے۔ مہاراشٹر کے امراوتی ضلع میں BJP لیڈر و سابق MP نونیت رانا کی قیادت میں انتخابی ریلی کے دوران کچھ افراد نے ان پر کرسیاں پھینکی۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ امراوتی میں BJP کی سٹار کیمپینر و سابق رکن پارلیمنٹ نونیت رانا کے عوامی جلسے میں زبردست ہنگامہ ہوا۔ وہ امراوتی ضلع کے دریار پور تعلقے کے کھلار میں
ایک جلسے سے خطاب کر رہی تھی۔ اس دوران مشتعل لوگ ایک دوسرے پر کرسیاں پھینکتے اور نعرے بازی کرتے دیکھے گئے۔ کچھ کرسیاں نونیت رانا کی سمت بھی پھینکی گئی جو کہ ان کے باڈی گارڈ کو جا لگی۔ ہنگامے کے دوران سیکیورٹی اہلکار انہیں جلسے گاہ سے بحفاظت باہر نکالنے میں کامیاب رہے۔ واضح رہے کہ بی جے پی رہنما دریا پور سے یووا سوابھیمان پارٹی کے امیدوار کے لیے تشہیر کر رہی تھی۔ ان کی تشہیر کے لیے ہی ایک میٹنگ کا انعقاد کیا گیا تھا۔ میٹنگ میں کسی بات پر بحث چھڑ گئی جس نے ہنگامے کی شکل اختیار کر لی۔ اس کے بعد کارکنان ایک دوسرے پر کرسیاں پھینکنے لگے۔ اس معاملے میں نونیت رانا کی جانب سے پولیس میں شکایت درج کروائی ہے۔ انہوں نے کھلار پولیس اسٹیشن پہنچ کر شکایت درج کروائی ہے اور قاتلوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ ریاست مہاراشٹر کے اورنگ آباد ضلع میں علماء نے متفقہ طور پر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے دونوں امیدواروں سید امتیاز جلیل اور ناصر صدیقی کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ اورنگ آباد کے سہارا لانس میں ایک اجلاس منعقد ہوا اور ضلع کے علماء نے متفقہ طور پر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے دونوں امیدواروں کی حمایت کا اعلان کیا۔ آپ کو بتا دیں کہ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار سید امتیاز جلیل اورنگ آباد ایسٹ سے مقابلہ کر رہے ہیں، جبکہ ناصر صدیقی کو اورنگ آباد سینٹرل حلقے سے میدان میں اتارا گیا ہے۔ اورنگ آباد ضلع کے علماء نے نہ صرف متفقہ طور پر مجلس کے دونوں امیدواروں کی حمایت کی ہے بلکہ دونوں حلقوں کے رائے دہندوں سے بھی پرزور اپیل کی ہے کہ وہ سید امتیاز جلیل اور ناصر صدیقی کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کرتے ہوئے انہیں بھاری اکثریت سے کامیاب کریں۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ریاست مہاراشٹر کے اسمبلی انتخابات کے لیے 20 نومبر کو ووٹ ڈالے جائیں گے اور آج سے پہر تک انتخابی مہم ختم ہو جائے گی۔ پنجابی گلوکار دلجیت دوسانجھ نے تلنگانہ حکومت کی جانب سے ان کے گائے جانے والے گیتوں پر پابندیاں عائد کرنے کو دوہرا معیار قرار دیا اور ڈرائی اسٹیٹ موومنٹ کی مانگ کی۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے پنجابی گلوکار دلجیت دوسانجھ کو ایک نوٹس جاری کرتے ہوئے ہدایت دی گئی کہ وہ اپنے کنسرٹ کے دوران شراب، منشیات اور تشدد کو فروغ دینے والے گانے نہ گائیں۔ ان کی پرفارمنس سے چند گھنٹے قبل جاری کیے گئے نوٹس میں چندی گڑھ کے ایک رہائشی کی شکایت کا حوالہ دیا گیا تھا جس میں یہ ادعا کیا گیا تھا کہ دلجیت نے نئی دہلی میں ایک کنسرٹ میں شراب اور تشدد کو فروغ دینے والے گیت گائے تھے۔ دلجیت دوسانجھ نے تلنگانہ حکومت کے اس رویے پر اپنے شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے اسے دوہرا معیار قرار دیا۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ ڈرائی اسٹیٹ موومنٹ کیا جانا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام ریاستوں میں ڈرائی اسٹیٹ موومنٹ کیا جائے اور وہ بھی گانا گانا بند کر دیں گے۔ اپنے کنسرٹ کے دوران انہوں نے کئی گانوں کے بول تبدیل کیے تاکہ قوانین کی پیروی کی جا سکے۔ تلنگانہ کے عادل آباد ضلع کے اتنور اور آس پاس کے علاقوں میں شیر کی موجودگی نے مقامی لوگوں کو خوفزدہ کر دیا ہے۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق اتنور اور آس پاس کے علاقوں کے رہنے والے لوگ شیر کی موجودگی کی اطلاعات کے بعد خوفزدہ ہیں۔ ان کی راتوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں۔ 17 نومبر کو ایک شیر کو کار کے سامنے سڑک عبور کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ کار میں موجود لوگوں نے ویڈیو بنا کر اسے سوشل میڈیا پر شیئر کیا جس سے علاقے میں خوف مزید بڑھ گیا ہے۔ دوسری جانب محکمہ جنگلات کے اہلکاروں نے اتنور منڈل کے چمنائک تانڈا اور ناگپور کے سرحدی علاقوں میں شیر کے قدموں کے نشانات دیکھے۔ اس کے بعد کسانوں کو کپاس کے کھیتوں میں نہ جانے اور اپنے مویشیوں کو آزاد چھوڑنے سے گریز کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ محکمہ جنگلات کے اہلکاروں نے مقامی لوگوں اور کسانوں کو خبردار کیا ہے کہ وہ اکیلے سفر کرنے سے گریز کریں اور فوری طور پر کسی بھی غیر معمولی صورتحال کی اطلاع دیں۔ کسان اور دیہاتی خوفزدہ ہیں کہ شیر ان کے مویشیوں پر یا پھر ان پر حملہ نہ کر دیں۔ علاقے میں رات کے اوقات میں نقل و حرکت بھی محدود ہو گئی ہے۔ لوگ اپنی حفاظت کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کر رہے ہیں۔ محکمہ جنگلات کے اہلکاروں کے مطابق وہ شیر کو قابو میں لانے اور اسے محفوظ طور پر جنگل میں واپس بھیجنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ شیر کی نقل و حرکت پر نظر رکھی جا رہی ہے تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے کو پیش آنے سے روکا جا سکے۔
स्टेशन घनपुर के एमएलए कड़ियम श्रीहरि ने कहा कि 10 साल तक इक़्तिदार में रहने वाली भारत राष्ट्र समिति की बेज़ाब्तगियां और बदउनवानियां मंजर-ए-आम पर आ रही हैं। एमएलए कड़ियम श्रीहरि ने स्टेशन घनपुर के एमएलए कैंप ऑफिस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि कलवा कोटला खानदान किसी भी किस्म की बदउनवानी में मुलविस न होने के दावे कर रहा है। उन्होंने पूछा है कि अगर वो बदउनवान नहीं है तो फिर के कविता जेल क्यों गई थी। कड़ियम श्रीहरि ने कहा कि कलवा कोटला खानदान ने अपनी आमिराना हुक्मरानी को जारी रखते हुए 10 सालों तक रियासत के वसाइल लूटे। अब उस खानदान की जानिब से की गई बदउनवानी और बेज़ाब्तगियां एक एक करके मंजर-ए-आम पर आ रही हैं। केटीआर पर नुक्ताचीनी करते हुए कांग्रेस रहनुमा ने कहा कि केटीआर ये कहकर लोगों से हमदर्दी हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं कि उन्हें गिरफ्तार करके जेल भेज दिया जाए और केटीआर को लगता है कि उनका जेल जाना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि बीजेपी जिसने कभी किसानों की परवाह नहीं की, किसानों की कर्ज मुआफ़ी के मामले पर तेलंगाना हुकूमत पर तनकीदें कर रही हैं। लागरचर्ला के फार्मा मुतासरीन ने कौमी इंसानी हकूक़ कमीशन की चेयरपर्सन विजया भारती सियानी से मुलाकात करते हुए उनकी ज़मीनों पर नाजायज़ कब्जा करने, उन पर हमला करने और पुलिस की जानिब से की जाने वाली कार्रवाइयों के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई है। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की नुमाइंदगी में कायम की जाने वाली लागरचर्ला फार्मा कंपनी के मुतासरा किसान के कुंबे अपनी जद्दोजहद जारी रखे हुए हैं। मुतासरीन इतवार को दिल्ली पहुंचे थे। उन्होंने पीर की सुबह नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन से रुजू होते हुए चेयरपर्सन से मुलाकात की। मुतासरीन ने कौमी इंसानी हकूक़ कमीशन के चेयरपर्सन को बताया कि आधी रात के आसपास लागरचर्ला में उन पर पुलिस की जानिब से हमले किए गए। उन्होंने ये भी बताया कि फार्मा कंपनी कायम करने के लिए अराजी देने से इनकार किए जाने पर कई लोगों को गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार किया गया है। ब्याज के कायदीन लागरचर्ला के मुतासरीन के साथ खड़े हैं। मुतासरीन के साथ एमएलसी सत्यवती राठौड़, एमएलए कोवा लक्ष्मी, एमपी वी राजू, साबिक एमपी एम कविता, साबिक जिला परिषद चेयरपर्सन टी उमा, आरएस प्रवीण कुमार व दीगर मुतासरीन ने भी नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरपर्सन से मुलाकात की है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, एमआरआई, ऑपरेशन थिएटर, आईसीयू, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अतापुर। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा है कि महाराष्ट्र में हुकूमत बनाने के बाद मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात के सिलसिले में तबादला ख्याल किया जाएगा। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में 4% रिजर्वेशन पर पहले ही अमल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि क़ब्ल हमने 5% तहफ़्फ़ुज़ात पर अमल किया था, चूँकि इससे 50% के हद की खिलाफ वर्जी होती है, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसे कम करने का हुक्म दिया। तेलंगाना में हमारे पास 11,000 असातिज़ा की जायदादों पर तखर्रुरात अमल में लाए गए, जिनमें से 720 मुसलमान रिजर्वेशन के तहत इन मुलाजिमतों को हासिल करने वाले शामिल हैं। उन्होंने कहा कि जो गरीब और ज़रूरतमंद हैं उनके साथ इंसाफ करना कांग्रेस की जिम्मेदारी है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी एमपी व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने महाराष्ट्र के धुलिया में इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए यूपी के वज़ीर आला आदित्यनाथ पर शदीद तनकीद की। उन्होंने कहा कि झांसी के महारानी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज में 10 मासूम बच्चे हलाक हो गए, लेकिन उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने वहां का दौरा करना मुनासिब नहीं समझा, बल्कि वो महाराष्ट्र आए जहां उन्होंने बटेंगे तो कटेंगे का नारा लगाया। सैबराबाद पुलिस ने खुसूसी मुहिम चलाते हुए 12 जनखों को हिरासत में ले लिया। सैबराबाद पुलिस ने बताया कि इसके एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट के साथ मिलकर 4 खुसूसी टीमें तश्कील देते हुए 16 नवंबर को तकरीबन 9 बजे गच्चीबौली पुलिस स्टेशन के हुदूद में वाक़ नानक रामगुड़ा में जनखों के खिलाफ खुसूसी मुहिम चलाई गई। इस मुहिम के दौरान 12 जनखों को गिरफ्तार कर लिया गया।
वजीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा ने कहा है कि 10 साल की हुक्मरानी में अवाम परेशान थे। उन्होंने जोगीपेट में हुकूमत के 1 साल की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि अवामी मसाइल 10 साल में हल नहीं किए गए थे, इन मसाइल को हल किया गया। अवामी हुकूमत ने 11 माह में 56,000 करोड़ रुपए के कर्जजात माफ़ किए। जिला निर्मल के ओटनूर मंडल में शेर की मौजूदगी से सनसनी फैल गई। बरसाईपेट रेंज में इस शेर ने गाय पर हमला करते हुए जख्मी कर दिया। किसान अपने पालतू जानवरों को चरवा रहे थे कि शेर ने उनके जानवरों में से 4 गायों पर हमला कर दिया। मुतासिरीन ने बताया कि इस वाक़े में 4 गायें जख्मी हुई हैं। इसकी वजह से इस इलाके के लोग खौफजदा हैं। फार्मा कंपनी को अराजियात हवाले करने के खिलाफ एहतजाज करते हुए कलेक्टर विकाराबाद पर मुबैना हमले के वाक़े में मुलविस मुलज़िमीन से जेल में तेलंगाना बीजेपी के कायदीन ने मुलाकात की। लगाचरला इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले इन 16 मुलज़िमीन से संगारेड्डी सेंट्रल जेल में ये मुलाकात की गई। बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट ई राजेंद्र और दीगर 4 लीडरों ने जेल में इन मुलज़िमीन से मुलाकात की। वज़ीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने बताया कि तेलंगाना में इलेक्ट्रिक मोटर गाड़ियों को रजिस्ट्रेशन फ़ीस से इस्तिस्ना दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हुकूमत के इस कदम से इस्तेफ़ादा कुनिंदगान को हर साल तकरीबन 1 लाख रुपए की बचत होगी। उन्होंने बताया कि रियासत में कल से नई इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी पर अमल शुरू किया जाएगा। आज हैदराबाद में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने EV पॉलिसी की तफसीलात से वाकिफ़ करवाया। उन्होंने कहा कि जियो 41 के ज़रिए इस नई इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल पॉलिसी को लागू किया गया है, जो 2026 तक नाफिजुल अमल रहेगी। 2 व्हीलर्स, ऑटो ट्रांसपोर्ट बसों पर 100% टैक्स को इस्तिस्ना दिया गया है। नॉर्थ जोन टास्क फोर्स पुलिस ने बोयनपल्ली पुलिस के साथ मिलकर मिलावट शुदा और गैर मियारी अदरक लहसुन के पेस्ट की तैयारी और फरोख्त का रैकेट बेनकाब किया। इस सिलसिले में पुलिस ने 8 मुलजिमीन को गिरफ्तार कर लिया। CBI ने रेलवे के एक सीनियर अहदेदार और 2 खानगी फर्म्स के मालिकीन को 25 लाख रुपए रिश्वत के मामले में गिरफ्तार कर लिया। CBI ने ईस्ट कोस्ट रेलवे वॉल्टर डिवीज़न विशाखापट्टनम के डिविजनल रेलवे मैनेजर सौरभ प्रसाद को 2 खानगी फर्म्स के मालिकीन मुंबई के सुनील राठौड़ और पुणे के आनंद भक्त के साथ गिरफ्तार कर लिया। 25 लाख रुपए के रिश्वत के मामले में ये गिरफ्तारियां अमल में लाई गई हैं। डॉक्टर BR अम्बेडकर तेलंगाना स्टेट सेक्रेटेरिएट में मामूली तामीराती तब्दीलियां की जा रही हैं। मशरक़ी जानिब के मरकज़ी दरवाजे को बंद किया गया है। नॉर्थ ईस्ट गेट की जगह पर ईस्टर्न साइड पर एक गेट तामीर की जाएगी। रियासती वजीर कोंडा सुरेखा ने रियासत की असल अपोजिशन BRS पर शदीद तनकीद की। उन्होंने कहा कि BRS की साजिशें मूसा नदी को बहाल करने के इक़दामात से नहीं रोक सकती। उन्होंने कहा कि साबिक़ वज़ीर व BRS के कारगुजार सदर तारक रामाराव हुकूमत से बराह रास्त मुकाबला किए बगैर साजिशें कर रहे हैं। नायब वज़ीर आला मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने इस यकीन का इजहार किया है कि झारखंड में कांग्रेस और JMM मिलकर हुकूमत बनाएंगे। उन्होंने कहा कि पहले और दूसरे मरहले में इस इत्तेहाद को बेहतर नशिस्तें हासिल होंगी। उत्तर प्रदेश के सहारालान में उलमा ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर मजलिस के उम्मीदवार की तायीद का ऐलान किया। मुरादाबाद कंडर की असम्बली हल्के के ज़िमनी इंतखाब में मजलिसी उम्मीदवार हाफिज़ मोहम्मद वारिस को कामयाब बनाने की अपील की गई। उलमा ने कहा कि 20 नवंबर को अवाम अपने शऊर का मुजाहरा करते हुए पतंग के निशान पर वोट डालकर मजलिस उम्मीदवार मोहम्मद वारिस को कामयाब बनाएं। सदर कांग्रेस मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि NPP नेशनल पीपल्स पार्टी ने मणिपुर हुकूमत से अपनी तायीद वापस ले ली है। महाराष्ट्र के कोल्हापुर में उन्होंने कहा कि वो सिर्फ इंसाफ चाहते हैं, इससे क़त्ल नज़र के मणिपुर पर कौन हुकूमत करता है। वज़ीर आज़म ने वहाँ दौरा नहीं किया और मणिपुर के अवाम से मुलाकात को भी मुनासिब नहीं समझा। उन्होंने पूछा कि मणिपुर के मसले पर वज़ीर आज़म मोदी क्या कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया और महाराष्ट्र का दौरा करने वाले मोदी को मणिपुर के दौरे के लिए वक्त नहीं मिला। ज़िला विकाराबाद के लगाचरला फार्मा मुतासिरीन जल्द ही दिल्ली में
قومی انسانی حقوق کمیشن سے ملاقات کرتے ہوئے نمائندگی کریں گے۔ متاثرین نے کہا کہ اس فارما کے نتیجے میں ان کو نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دوسری طرف ریاست کی اصل اپوزیشن جماعت BRS کے قائدین نے ان متاثرین کی مکمل حمایت کا اعلان کیا ہے۔ سابق وزیر و MLC ستیوتی راٹھوڑ کے علاوہ رکن اسمبلی کے لکشمی، سابق رکن پارلیمنٹ M کویتا، سابق ضلع پریشد صدرنشین T اما اور دوسروں نے ان متاثرین سے ملاقات کی۔ ورنگل میں مامنور ایئرپورٹ کی تعمیر کی سمت پیش رفت کی گئی ہے۔ حکومت نے ہوائی اڈے کی توسیع کے لیے درکار 253 ایکڑ اراضی کے حصول کے لیے 205 کروڑ روپے جاری کیے ہیں۔ محکمہ عمارت و شعارے نے ایئرپورٹ کی تعمیر کے لیے ڈیزائن کے ساتھ DPR تیار کرنے کے لیے ایئرپورٹ اتھارٹی کو مکتوب روانہ کیا ہے۔ حکام نے پہلے ہی مامنور ہوائی اڈے کے لیے 696 ایکڑ اراضی کی نشاندہی کی ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطا پور۔